अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में जो कि हमारी रिसर्च विद मुफ्ती हसन की सीरीज़ की ये छठी वीडियो है। इसमें हम आज अब राइटिंग की तरफ जाएंगे। चूँकि पिछली सारी वीडियोस के अंदर हमने नोटबुक एलएम को अपना पर्सनलाइज कर दिया और उसके साथ साथ हमने अपना एक जिम बना दिया। अब ये सारी चीज़ें तो हो गई थी, लेकिन अब जो असल चीज़ है वो है कि रिसर्च के बाद, यानी अपने मवाद को तलाश करने के बाद, उसको नोटबुक एलएम को देने के बाद, और फिर यहाँ आकर ब्रेनस्टॉर्मिंग करने के बाद, जब आप यहाँ आकर एक एक चीज़ को पढ़ते हो और इसको आकर मज़ीद सवालात दे देकर इससे चीज़ों को बनाते हो, और सबसे पहले आपने आकर इसके ऊपर अच्छा पढ़ना है अपने टॉपिक से ऊपर के ऊपर। जब तक आप पढ़ोगे नहीं उस वक्त तक आप आगे चलकर कुछ भी आपके पास आइडिया नहीं होगा। ये मशीनें आपको किसी हद तक मावन होंगी, लेकिन जब तक आपके दिमाग में आपका मौजू नहीं होगा तो उस वक्त तक किसी काम की ये मशीनें भी नहीं होंगी। ये आपको रैंडम होगी, क्योंकि जब आपके पास आपके मौजू के बैकग्राउंड नहीं है तो आप प्रॉम्प्ट ही अच्छा नहीं दोगे इसको। जब प्रॉम्प्ट अच्छा नहीं दोगे तो वो मवाद अच्छा नहीं देगा। तो इस तरह से करके आप फिर भी गलत तहकीक कर रहे होंगे अगर आप अपने मौजू के बारे में खूब अच्छी तरह से पहले पढ़ेंगे नहीं। तो पढ़ने के लिए इसने ये काम कर दिया कि इसने आपकी ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए, आपकी क्रिटिकल थिंकिंग को पैदा करने के लिए ये मवाद लाकर यहाँ पे रख दिया। अब आप इससे एक से एक बढ़कर सवाल करो। अब ये देखिए, मैंने कहा पाकिस्तानी सियासतदानों ने सेकुलरिज्म की इस्तिलाह को किस तरह इस्तेमाल किया। ये सवाल इसने मुझे खुद दिया था, मैंने इसको डाल दिया। इस तरह से मैं खुद सवालात करता रहूं और इससे ब्रेनस्टॉर्मिंग करके मैं चीज़ों को देखता रहूं। इसी तरह से मैं यहाँ पे आकर ये माइंड मैप बनाकर इसको भी मैं समझूं कि भाई मेरी रिसर्च का पूरा माइंड मैप कैसे बनेगा। यहाँ पे कोई ऑडियो बनाकर मैं ऑडियो को देख लूँ, प्रेजेंटेशन बनाकर प्रेजेंटेशन देख लूँ, वीडियोस बना दूँ, रिपोर्ट्स बना दूं। ये सब रिसर्च के टूल्स हैं। इन्फोग्राफिक्स बनाकर मैं देख लूँ कि मेरी जो रिसर्च है उसका नक्शा कैसे बनेगा, डायग्राम कैसे बनेगा। अच्छा, इसी तरह से क्विज बनाने हैं। अच्छा जी, को टेबल बनानी है आपने, जो एक टेबल आपकी रिसर्च में होती है वो बनानी है। कुछ भी बनाना है तो वो यहाँ आकर आप बनाएंगे। तो अच्छी खासी ब्रेनस्टॉर्मिंग ज़ाहिर है, उसके ऊपर तो मैं वीडियो बनाकर यहाँ नहीं बैठ सकता कि अब आप यूं पढ़ो यूं पढ़ो यूं पढ़ो। जैसे कि यहाँ पे सवाल है, सवाल का ये जवाब आ गया है, अब इसको आपने अच्छी तरीके से मुताला करना है और देखना है कि इसने ये मुझे किस जगह से दिया है। जहाँ पे आपको शक हो यार ये जगह मुझे देखनी चाहिए, तो फटाफट इस पर क्लिक करें और यहाँ आकर उस आर्टिकल को, अगर दिल चाहता है यार सारे को पढ़ लूँ, सारे को पढ़ लो। अगर आपके काम की चीज़ बस आपको मिल गई, आप चाहते हो कि बस यहाँ इतना ही मेरे लिए काफ़ी है क्योंकि ये इसने मुझे यहाँ से निकाल कर दे दिया, इसको फिर यहाँ से बंद कर दो। ठीक है, इसको बंद करके और इधर आकर फिर आप यहाँ आकर दोबारा से अगला सवाल करो। तो ब्रेनस्टॉर्मिंग इसके साथ आपने करते रहना है, अपनी क्रिटिकल थिंकिंग को बनाते रहना है। और उसके बाद फिर जब आप समझ लो कि यार अब मैं काफ़ी हद तक पढ़ चुका हूँ, अब मुझे यूनिवर्सिटी के लिए साइनॉप्सिस बना देना चाहिए। और साइनॉप्सिस बनाने के बाद फिर हम चाहते हैं जो आपका थीसिस है या मकाला है उसके लिखने की तरफ। तो अब साइनॉप्सिस में बनाने के लिए मैं चाहता हूँ कि आपको यहाँ पे एक मॉडल दिखा दूँ कि पाकिस्तानी यूनिवर्सिटियों में जो साइनॉप्सिस होते हैं उसमें मेरे पास ये अकीदा ख़त्म नबूवत का ये एक मेरे पास है, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का एम फिल का मकाला है। तो अब यहाँ पे एम फिल के मकाले के अंदर मैं देखता हूँ कि सबसे पहले नंबर पर है जी मौजूद तहकीक का तारुफ, अहमियत और पस मंज़र। ये मुख्तसर सा ये आ गया, बिल्कुल छोटा सा, यूं कह लें ये साइनॉप्सिस है और इसमें इतनी लिखाई नहीं है। नंबर दो, इस पे असबाब इख्तियार, असबाब इख्तियार मौजू आ गया, और तहकीक के अहदाफ आ गए, और इसी तरीके से सबका तहकीकात का जायज़ा आ गया, और तहकीक का बुनियादी सवाल आ गया। फ़र्ज़िया तहकीक है, हुदूद तहकीक है, मनहज तहकीक है और दस्तयाब ज़राए हैं। बस एक एक लाइन का ये है और आगे तबवीब है, यानी चैप्टराइजेशन है। इसी तरह से कि अगर मैं आपको अपना वो इंग्लिश वाला जो मैंने पिछली वीडियोस के अंदर दिखाया था उसमें ये था कि सबसे पहले इंट्रोडक्शन है, फिर प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, और प्रॉब्लम स्टेटमेंट के बाद इंट्रोडक्शन को आप बैकग्राउंड ऑफ द स्टडी भी कह सकते हैं। फिर प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, प्रॉब्लम स्टेटमेंट के बाद फिर आगे रिसर्च क्वेश्चंस हैं, रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो इंग्लिश में करें तो ये इस्तिलाहात होंगी, और अगर आप उर्दू में करें तो फिर ये इस्तिलाहात होंगी। तो फिलहाल मैं इसको उर्दू पे ही रखता हूँ, और अगर आपकी डिमांड हुई कि भाई हमें इंग्लिश में भी करके दिखा दो तो इंशाल्लाह फिर इंग्लिश में भी कोई एक आध वीडियो इस पे बना देंगे। तो अब हम साइनॉप्सिस बनाने के लिए जाएंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ पे ये बता दूं कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो होगी वो आपका प्रॉम्प्ट होगा, और उसके बाद फिर ये जो चीज़ बना कर देगा इंशाल्लाह उसको फिर हम देखेंगे कि वो किस तरह की है। तो हम यहाँ पे आकर अपना जो साइनॉप्सिस है उसको बनाने की तरफ जा रहे हैं, और इधर से आकर मैं इसको खोलता हूँ। हमारी जीमेल के ऊपर आई थी,
तो हम इसको जाकर यहाँ से खोलेंगे और फिर मैं आपको दिखा दूंगा कि किस तरह से हमने यहाँ पे लिखना है। ये है हमारा नोटबुक एलएम, जो हमने नोटबुक एलएम और जिम, जो पर्सनल जिम हमने बनाया था, तो वो ये हमारे पास आ गया। अब इसको इस्तेमाल करने के लिए, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको कहा था कि इसके लिए हमने इसको हमेशा थिंकिंग पे रखना है या प्रो पे रखना है, और उसके बाद फिर हमने इससे काम लेना है। तो यहाँ आकर मैं इसको फास्ट के बजाय प्रो पे रखता हूँ, और आपका अगर फ्री वाला है तो इसको थिंकिंग पे रखें, और टूल में मैं इसको फिलहाल गाइडेड लर्निंग पे रखता हूँ, और यहाँ आकर मैं इसको नोटबुक एलएम अपना दे देता हूँ, जो हमने पहले से बनाया हुआ है इल्हाद के मौजू पर, ये दे दिया। तो अब एक तो ये जिम मेरा ट्रेंड करदा है, इसको मैंने पहले से तैयार किया हुआ है, और दूसरा मैंने नोटबुक एलएम भी ये मेरा तैयार करदा है। अब ये दोनों चीजें जो है वो मेरी ट्रेंड हैं, और इनको मेरे बैकग्राउंड का पता है, सारी चीजों का पता है। फिर भी मैंने जब इसको कॉन्टेक्स्ट देना है तो कोशिश करेंगे कि हम उस कॉन्टेक्स्ट को बहुत ही डिटेल में जाकर दें। तो इसके लिए मैं यहाँ पे इसका प्रॉम्प्ट लिखता हूँ, और मैं कहता हूँ कि अब मुझे, उर्दू में मैं लिखता हूँ, अब मुझे अपने इस मौजू का मतलब ये कि मैंने इसको देखिए मौजू दिया हुआ है, ये ऊपर आप देख लें, पाकिस्तानी तालीमी निज़ाम में इल्हाद के बढ़ते हुए रुझानात और उसके असबाब। तो अब मुझे अपने इस मौजू पर, अब मौजू को मैं यहाँ पे कॉपी करके भी दे सकता हूँ, यहाँ से मैं इसको कॉपी करके इस मौजू के बजाय यहाँ पे मैं इसको ब्रैकेट के अंदर ये मौजू भी दे देता हूँ। इस मौजू पर एम फिल का मकाला लिखना है, जो कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मुकम्मल होगा। इसके लिए सबसे पहले मुझे साइनॉप्सिस बनाना है। साइनॉप्सिस के कुल कुल कितनी हेडिंग्स होनी चाहिए, हेडिंग्स होनी चाहिए, इस हवाले से आप रहनुमाई करें, और कौन सी मेथाडोलॉजी और थ्योरी इस्तेमाल होगी, उसकी भी निशानदेही करें। ये आपके सामने प्रॉम्प्ट में इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको प्रॉम्प्ट बनाने की टेक्निक हो जाए कि कितना डिटेल में कॉन्टेक्स्ट दिया जाना चाहिए। एक जुमले में नहीं है कि बस पर स्नैपशॉट सारे का सारा बना दो, ऐसे नहीं होता, बल्कि इसके लिए बकायदा आपको ना इसके ऊपर मेहनत करनी पड़ती है। और एक दफ़ा प्रॉम्प्ट जब इसको दे दिया, अब इसके ऊपर ये थ्रेड एक ही चलेगा, मुझे अब न्यू चैट पे नहीं जाना, बार बार न्यू चैट पे नहीं जाना, वरना वो पिछला कंटेक्स्ट, ये जो आपने ऊपर से जो चीज़ें बनाई हुई हैं ये भूल जाएगा। इसलिए एक ही कंटेक्स्ट में नीचे तक जाना है। अगर पूरा सिनॉप्सिस बनाना है तो आपने इसी चैट के अंदर ही बनाना है, ताकि उसको पीछे पता हो। फिर अगर आप इसी चैट में बना रहे हो तो बार बार ये इल्हाद का आपको देने की जरूरत भी नहीं है, ये एक ही मरतबा नोटबुक एलएम दिया हुआ है, इसको समझ आ गया, बार बार नहीं देना, बस बार बार आप नीचे फिर सवाल पे सवाल करते चले जाएं और मवाद इससे तैयार करवाते चले जाएं। अब ये मुझे हेडिंग देगा, और हेडिंग देने के बाद फिर मैं इससे पहली हेडिंग से स्टार्ट करूंगा। वन गो में पूरा साइनॉप्सिस में इससे नहीं बनवाऊंगा, बल्कि
پہلے میں اس سے ایک اس کی ہیڈنگ بناؤں گا، پھر دوسری، پھر تیسری، پھر چوتھی، پھر پانچویں۔ اچھا، یہاں جو ملیشیا کی یونیورسٹیز ہیں اس میں جو خطۃ البحث ہوتا ہے یا سیناپسس یا پروپوزل ہوتا ہے، اس میں بھی باقاعدہ ریفرنسز ہوتے ہیں۔ عام طور پہ جو ہماری یونیورسٹی ہے اس کے اندر جو ریفرنسز ہیں وہ شکاگو سٹائل کے اندر استعمال ہوتے ہیں، اور انٹیکس سائٹیشن ہوتی ہے، سوری انٹیکس سائٹیشن آرٹیکلز میں ہوتی ہے، اور جو ہمارے پروپوزل ہیں اور تھیسز ہیں ان میں فٹ نوٹ استعمال ہوتے ہیں۔ فٹ نوٹ سائٹیشن ہوتی ہے جو شکاگو کی ہے، اور اے پی اے کی جو ہوتی ہے وہ انٹیکس ہوتی ہے۔ تو اس لیے فٹ نوٹ ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو اب میں اس سے نا فٹ نوٹ کے ساتھ بنواؤں گا، آپ اس کو ذرا دیکھیے گا۔ اچھا جی، علامہ اقبال عمری یونیورسٹی ایم فل کے مقالے کے لیے سائناپسس آپ کی تحقیق کا بنیادی خاکہ، ہم مل کر اس خاکے کو ترتیب دیتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں نے یونیورسٹی کا معیار بھی حاصل کر لیا ہے، اور اسی معیار کے مطابق میں آپ کا سائناپسس بناؤں گا۔ یہ دیکھ لیں۔ تو کہتا ہے کہ یہ 6 سے 7 بلکہ یہ 10 چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ موضوع کا پس منظر اور تعارف ہونا چاہیے، مسئلے کا بیان ہونا چاہیے، پرابلم سٹیٹمنٹ ہے، تحقیق کے مقاصد ہونے چاہیے، تحقیق کی سوالات ہونے چاہیے، اور یہ تحقیق کی اہمیت اور افادیت ہونی چاہیے، سابقہ لٹریچر ہونا چاہیے، طریقہ تحقیق ہونے چاہیے۔ اچھا، یہ ابواب بندی ہے، اور تحقیق کا دائرہ ہے، اور جس کو ہم کہتے ہیں کہ اسکوپ آف دا اسٹڈی، اور ابواب بندی ہوگی، چیپٹرائزیشن، اور کتابیات ہوگی۔ تھیوری کون سی لگے گی، اس نے تھیوری بھی ہمیں بتا دی ہے کہ آپ کے دیکھیں گے کہ سیکولرائزیشن تھیوری جو ہے وہ آپ کی یہاں پہ استعمال ہوگی۔ اس کے لیے میتھڈولوجی کون سی استعمال ہوگی کہ یعنی جو تھیوری تھی وہ تو یہ تھی کہ کس طرح کی فریم میں میری ریسرچ جائے گی، تو وہ تھیوری مجھے بتائے گی کہ اس فریم ورک میں آپ کا یہ ریسرچ چلے گی۔ اور میتھڈولوجی کہ بھائی میں ریسرچ کروں گا تو کون سی، کوالٹیٹیو ہوگی، کوانٹیٹیو ہوگی، سروے ہوگا، انٹرویوز ہوں گے، کیا ہوگا۔ تو یہ میتھڈولوجی کہتے ہیں کہ اس موضوع کے لیے جو مخلوط طریقہ کار ہوگا، مکس موڈ ریسرچ آپ کی ہوگی، وہ بہترین رہے گا۔ یعنی آپ کو کوالٹیٹیو طریقہ کار کے تحت اساتذہ طلبہ کے انٹرویوز اور نصاب کا تجزیہ کرنا ہوگا، اور کوانٹیٹیو طریقہ کار کے تحت طلبہ سے سوال نامے بھروا کر اعداد و شمار جمع کر سکتے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، تو یوں کر کے اس نے مجھے میتھڈولوجی بھی دے دی۔ اور سائناپسس لکھنے کا پہلا اور سب سے اہم قدم مسئلے کا بیان ہے، واضح کرتا ہے کہ آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ اس تحقیق کو پورے پاکستان کے تعلیمی نظام تک وسیع رکھیں گے یا کسی مخصوص سطح۔ اب اس نے مجھے یہ پورا ایک وہ بنا دیا، کہ جدول بنا دیا کہ آپ کے سائناپسس میں یہ چیز چلے گی۔ اب میں یوں چاہتا ہوں کہ بھائی اس کو کہوں گا کہ اسی کے اندر میں نیچے جاؤں گا، اور میں اس کو کہوں گا کہ آ، کیا آپ میرے دیے گئے نوٹ بک کے اندر موجود سارے مواد تک پہنچ گئے ہیں، اور اگر میں آپ سے اس مواد کے اندر سے حوالہ جات حاصل کروں تو آپ مجھے فراہم کر سکیں گے یا نہیں۔ یہ میں آپ کو ایک دکھاتا ہوں کہ ہم رینڈم نہیں چل یہاں پہ چیٹ جی پی ٹی کی طرح چل رہے کہ آم، ہم نے بس اس سے کچھ بھی بنوا دیا، کیونکہ ہم نے اس کو ٹرینڈ کیا ہوا ہے، اس کو کنٹیکس دیا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ہم نے اس کو اپنا نوٹ بک ایل ایم دیا ہوا ہے جس کے اندر ہم نے کوئی 50 سورسز رکھے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس طرح سے 1 2 3 4 جو ہمارے ہونے چاہیے نوٹ بک ایل ایم، تو وہ سارے ہم دے سکتے ہیں۔ تو اب یہاں پہ دیکھیں، اس کو میں نے یہ پوچھا ہے آپ کو دکھانے کے لیے کہ یہ ہمیں بتائے کہ کیا یہ ہمارے نوٹ بک علم کو پڑھ چکا ہے، تو یہ ہمیں بتائے گا۔ اور اس کے بعد پھر جب ہم اس سے حوالہ جات بھی لیں گے، اور جو آرٹیکلز یہ پڑھے گا، ہم اس میں سے اندر سے اقتباسات بھی لیں گے، یعنی کوٹیشن بھی لیں گے۔ وہ ساری چیزیں جو ایک ریسرچ کے لیے ضروری ہوتی ہیں وہ ہم اس سے لیں گے، اور وہ حقیقی ہوں گی، وہ اس نے وہاں سے جا کر لی ہوں گی۔ دیکھیں اس نے کہا ہے مجھے، جی ہاں، آج آپ کی اپلوڈ کی گئی تمام فائلوں، ریسرچ پیپر، مضامین، کتابوں اور رپورٹس کی مکمل فہرست اور ان کے بنیادی خط و خال تک مجھے رسائی حاصل ہے۔ ٹھیک ہے، اب جب آپ اپنے مقالے یا سائناپسس کے کسی بھی حصے کے لیے مواد درکار ہوگا، ان فائلوں کا مواد فل ٹیکسٹ پڑھ کر آپ کو وہاں سے بالکل درست حوالہ جات، اہم علمی نکات اقتباسات نکال کر دے سکتا ہوں۔ آپ ان حوالہ جات کو اپنے تحقیقی کام میں پورے اعتماد کے ساتھ استعمال کر سکیں گے، پھر بھی ہم چیک کریں گے انشاءاللہ، کوئی بات نہیں ہے۔
چونکہ آپ نے کافی بہترین اور تفصیلی مواد فراہم کیا ہے، مجھے شاباشیاں دے رہا ہے، اس لیے ہم اسے مرحلہ وار لے کر چلیں گے تاکہ تحقیق کا معیار برقرار رہے۔ کیا ہم آپ کے سائناپسس کے سابقہ لٹریچر کے جائزے، مسئلے کے بیان کے لیے آپ کی دی گئی فائلوں میں سے کچھ اب اس نے مجھے نا آخر میں سوال دینا ہوتا ہے کہ کیا میں یہ کروں؟ ابھی میں نہیں کہوں گا اس کو کرو، کیونکہ میں اس کے مطابق نہیں چلنا، میں نے اپنے ذہن کے مطابق چلنا ہے، آئیڈیا میرا ہوگا، ریسرچ میری ہوگی، تو میں اس سے نا آئیڈیاز لیتا رہوں گا، تحریر بھی کافی حد تک لوں گا، پھر بعد میں اس تحریر کو میں اپنی مرضی سے سیدھا پدرا کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اور اگلی ویڈیو کے اندر میں آپ کو اسی تھریڈ کے اندر آؤں گا، اور اسی تھریڈ کے اندر نیچے آ کر میں پھر سائناپسس بنانے کا طریقہ، اور پھر ایک بہت ہی دلچسپ اس کا آپشن ہے کینوس، اس کینوس کے ذریعے سے ایک ہی مرتبہ میں جتنی بھی اوپر چیٹ میں نے کی ہوگی وہ ساری کی ساری مجھے ایک ریسرچ پیپر کی طرح بنا کر مجھے الگ دے دے گا، اس کے اندر میں چینجنگ وغیرہ بھی کروں گا۔ تو اگلی ویڈیو انشاءاللہ اس کے اوپر ہوگی، اور پورا سائناپسس ہم اس سے تیار کروائیں گے، اور پھر اس کو ورڈ کی فائل میں لے جائیں گے، اور اس سے اگلی جو ویڈیوز آئیں گی پھر اس کے اندر ورڈ کی اندر اس کی سیٹنگ کیسے ہوتی ہے۔ لیکن میں آپ کو کہوں گا کہ آپ اپنے سائناپسس کے اندر بھی خصوصی طور پر آپ وہاں پر بھی سائٹیشن استعمال کریں، حوالہ جات استعمال کریں۔ تو میں آپ کو فی الحال فٹ نوٹ والی جو سائٹیشن ہے وہ سکھاؤں گا، وہ ذرا مشکل ہوتی ہے، باقی انٹیکس یعنی وہیں لکھائی کے اندر ہی حوالہ آ جائے، اور آتھر کا نام آ جائے، اور ساتھ ہی اس کا سال آ جائے پبلشنگ کا، وہ استعمال اتنا نہیں ہوتا، وہ آپ کے آرٹیکلز وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ریسرچ کے اندر ہم فٹ نوٹ والی جو سائٹیشن ہے وہ استعمال کریں گے، یعنی شکاگو کے اوپر ہم چلیں گے، اور اس کو میں کہوں گا کہ مجھے شکاگو کے اندر وہیں میرے نوٹ بک علم کے جو اوریجنل ریفرنسز آپ کو دیے ہوئے ہیں وہاں سے مجھے آپ نے ریفرنس دینا ہے۔ تو اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ہم اس چیز کو بیان کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔